मोअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से आप भी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको खैर वफ़ियत में रखे और मोमिनों की हिफाजत करे और कुफार मुशरिकीन और जो अर्ज़ पाक पर फसाद फैला रहे हैं उससे अर्ज़ पाक को पाक कर दे और अल्लाह ताला हमें सिरात मुस्तकीम अता फरमाए। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो सूरह बकरा की आज हम पढ़ेंगे आयत नंबर 214। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वल्लम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम। अम हसिबतुम, क्या तुम ख्याल करते हो कि यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि अभी तुम्हें वो मुश्किलात पेश नहीं आई जो तुमसे पहले लोगों को पेश आई थी। मस्सतहुमुल बासाओ वज़र्राओ वज़ुल्ज़िलू, इन्हें सख्तियां और तकलीफें पहुंची और वो इस हद तक ज़ुल्ज़िलू, झंझोड़े गए, हत्ता यक़ूल रसूलो, हत्ता के वक़्त का पैगंबर जो है, वक़्त का रसूल और वल्लज़ीना आमनु माअहू, और इसके मोमन साथी चीख उठे, मता नस्रुल्लाह, कि आखिर अल्लाह की नुसरत कब आएगी। अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब, इनको बशारत दे दी गई, आगाह हो जाओ, देखो अल्लाह की नुसरत अन करीब ही आने वाली है। ये हमारा तर्जमा आयत नंबर 214 का था। अब हम देखते हैं कल वाली जो हमारी वीडियो थी उसमें फिरका परस्ती से बाहर निकलने के लिए वाज़े तौर पर कुरान के अंदर आया मुबारका आयत मौजूद है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान को ही उस आयत में ले यहकुमा हाकम, फैसला करने वाला करार दिया है और मोमिनों को रास्ता दिया है, ईमान वालों को। और मैंने इसके लिए रास्ता आपको बता दिया, जिनके ऊपर दरूद पड़े बगैर दुआ कबूल नहीं होती, मोअज़्ज़ज़ सामीन, इन्हीं के ऊपर आपने ठहरना है। जिस तरह सूरह फातिहा शरीफ में हम जो है जब नमाज पढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा दीजिए। सीधा रास्ता कौन सा, फिर हम कहते हैं आगे सिरातल लज़ीना अनअमता, हमें इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता दिखाइए, हम अल्लाह से ये कहते हैं। अब आपने देखना है कि जिनके ऊपर दरूद पढ़ते हो उनके ऊपर बड़े इनाम है, उनके ऊपर सबसे बड़े इनाम है। और वो इनाम क्या है? जिन पर इनाम किया गया वो उनको जन्नत के ओहदे दे दिए गए। तो इससे बड़ा कोई इनाम नहीं है जो मुझे किसी हवाले की या तफसील की या तफसीर की जरूरत पड़े। जन्नत का सरदार होना ये सबसे बड़ा ओहदा है। तो आप उम्मीद करूंगी कि कल वाली वीडियो में आपने जरूर ही समझ लिया होगा कि सीधा रास्ता किसे कहते हैं। दरूद पढ़ के ही हम खुश होते हैं, दरूद पढ़ने से नूर आता है। और कुछ तो इस कदर आशिक होते हैं, वो कहते हैं कि दरूद इब्राहिमी मैंने रोजाना डेली बेसिस पे इतना मैंने पढ़ा तो अल्लाह ने मुझे हज की सादत नसीब जो है वो कर दी। तो ये दरूद पाक के फजाइल हैं। दरूद पाक एक मकबूल इबादत का नाम है। तो जो मकबूल इबादत है जिसके बगैर दुआ कबूल नहीं होती, ये बार बार जुमला मैं इसलिए बोलती हूँ, हो सकता है कि आपको समझ आ जाए बात की और आप इसमें से सिरात मुस्तकीम ले लो। तो फिर जन्नत के ओहदेदार जो हम हर नमाज में कहते हैं जी। तो आज की आयत में क्या है कि लोग अम हसिबतुम, अब अम का मतलब है क्या, हसिबतुम तुम्हारा ख्याल है, क्या तुम ख्याल करते हो, क्या तुम्हारा गमान ये है कि यानी तुम 2-4 जो नमाजें पढ़ ली, हज कर लिए, या किसी के एक कांटों की जो है वो झाड़ी साइड पे कर दी, या छोटे मोटे कोई भी अमल कर दी, साथ बुराइयां भी कर दी, तो तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे। ये अल्लाह कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या तुम ख्याल करते हो कि यूं ही इसी तरह जन्नत में चले जाओगे। उस वक्त तक कोई बंदा जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब तक आजमाइश से नहीं निकलेगा। आजमाइश से निकलना ही है, चाहे कोई दुनियादार है उसको दुनिया के हवाले से आजमाइश भुगतनी है, कोई दीनदार है तो उसको दीन के हवाले से आजमाइशों में आना है। उसमें पैगंबरों को देखिए ना, पैगंबरों को देखना है किस तरह घरों से भी निकाल दिए गए। अब जनाब मूसा का बचपना देख लो, किस इम्तिहान में बचपन से लेके पड़े, तो इम्तिहानों से निकलना पड़ेगा। तो आप अल्लाह ताला ने फरमा दिया क्या तुम ख्याल करते हो कि यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाओगे? नहीं,
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابھی تک تمہیں تو میں نے آزمایا نہیں، کسی مشکل میں نے تمہیں نہیں ڈالا، تمہیں کوئی مشکلات پیش نہیں آئیں، تو پھر تم ایسے جنت میں چلے جاؤ گے؟ کون سی مشکلات؟ اللہ زینا خلو من قبلکم، جو تم سے پہلے لوگوں کو پیش آئی تھی، یعنی پہلے لوگوں کو جنت ملی تو مشکلیں جھیلنے کے بعد اپنے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ دو نا کہ ان کو کتنی مشکلیں آئی ہیں، تو ان کے کردار یا ان کے کسی جو ہے وہ اور چیز کی وجہ سے نہیں، ان کے اس فعل کی وجہ سے جو انہوں نے دعوت و تبلیغ کا فعل انجام دیا تھا، اس کی وجہ سے ان کے ساتھ لوگوں نے کیا رویے کیے، اسی کو امتحان کہتے ہیں۔ حتیٰ کہ سر بھی زمین پہ رکھا تو لوگوں نے اوپر اوجریاں پھینکی، حتیٰ کہ پتھر لے کے راستوں میں کھڑے ہو گئے، لہو لہان طائف میں کر دیا۔ اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکلیفوں کو محسوس کر کے کبھی آنکھوں کو نم کر لیا کرو کہ ہمارے آقا کریم نے اس دین کو ہم تک پہنچانے کے لیے کتنی مصیبتوں کا سامنا کیا، حتیٰ کہ آپ کو مکہ چھوڑنا پڑا، اور مکہ چھوڑا تو پھر کن مصیبتوں سے جو ہے وہاں سے وہ نکلے، اور کس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو کس طرح جو ہے اپنے شانوں پہ اپنے کندھوں پہ بٹھایا۔ ان باتوں کو یاد کر کے اپنے دل کو پسیجا کرو، اپنے آقا کریم کا شکریہ ادا کیا کرو، اللہ نے اتنا عظیم نبی دیا۔ تو اب یعنی پہلے لوگوں جیسی، کیونکہ مجھے تو ہر چیز میں آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا کہ قرآن مجید کی آیات میں ان پہلے لوگوں کا کہہ کہ خود کو بری نہیں کرنا، اپنے آپ کو دیکھنا ہے ہم کدھر کھڑے ہیں۔ تو میں چونکہ اپنی بات کروں گی، اپنے آقا کی بات کروں گی، ان تکلیفوں کی بات کروں گی جو ان کو پیش آئیں۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان لوگوں کو کیسی تکلیفیں آئیں، مَسَّتْهُمُ الْبَاسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا، انہیں مَسَّتْهُمْ کا مطلب ہوتا ہے چھونا، پہنچی ان کو، کیا پہنچی؟ باساء، سختیاں تکلیفیں پہنچی، وَزُلْزِلُوا، حتیٰ کہ وہ جھنجھوڑے گئے، اتنا کہ یعنی کہ موت کے لگتا تھا گڑھے میں گر گئے، اتنے جھنجھوڑے گئے کہ بے بس ہو کے رہ گئے۔ تو پھر کیا ہوا؟ حتیٰ کہ کیا کیفیت ہو گئی؟ یہاں تک کہ یقول الرسول، وقت کا پیغمبر اور اس کے ساتھ ایمان لانے والے، یعنی جب ایمان لے آتے ہیں تو ساتھ کھڑے رہتے ہیں، جتنا بھی ہلایا جائے، جتنا بھی جھنجھوڑا جائے، جتنا بھی طوفان آ جائے، ایمان کو نہیں چھوڑنا ہوتا۔ جھنجھوڑا اس لیے جاتا ہے تاکہ ایمان سے انسان پیچھے ہو جائے، لیکن جو پکے لوگ ہوتے ہیں وہ جھنجھوڑنے پہ بھی نہیں نیچے اترتے۔ آپ دیکھو جو سیب ہوتے ہیں وہ آپ درخت کو یا کوئی بھی پھلدار درخت ہو، درخت کے وہ تنے کو آپ پکڑ کے اس کو جھنجھوڑو تو بہت سے سیب پہلے جھٹکے میں نیچے آ جاتے ہیں، لیکن کوئی کا دکا یا چار سیب یا اس طرح کوئی پھل ہوتا ہے جو جھنجھوڑنے کے باوجود بھی نیچے نہیں گرتا، کیونکہ وہ اس نے درخت کے ساتھ اپنا مضبوط رشتہ بنایا ہوتا ہے۔ یہ میں نے پھل کی مثال اس لیے دی ہے کیونکہ ہم چیزیں یہ ہمارے جو ہے وہ تجربے سے گزرتی رہتی ہیں تو ہم اس کو جلدی بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح جو پکے لوگ ہوتے ہیں وہ وقت کے پیغمبر کے ساتھ جتنی مرضی مصیبتیں آئیں وہ ہٹے نہیں ہیں، وہ ساتھ کھڑے رہے ہیں۔ اور پھر کیا کہا وقت کے پیغمبر نے، اور جو پختہ ایمان والے تھے انہوں نے کیا کہا؟ متا نصر اللہ، کب اللہ کی مدد آئے گی؟ اور اللہ بھی کتنا عظیم اللہ ہے، کتنا عظیم پروردگار ہے۔ اللہ ایک محبت کا نام ہے، ایک مودت کا نام ہے۔ جب اللہ سے پیار کرتے ہیں تو اللہ پھر کیا آگے سے جواب دے رہے ہیں؟ اللہ اگار ہو، دیکھو کیا انا نصر اللہ قریب، یعنی کہ تم بے بس اب ہو گئے ہو نا، تو میں دور نہیں ہوں، میں بہت قریب ہوں، قریب سے آپ کو مدد ملنے والی ہے۔ تو اللہ انا نصر اللہ قریب، تو دیکھو اللہ کی نصرت ان قریب آنے والی ہے۔ جب یہ اللہ نے فرما دیا تو مدد پہنچ گئی، اور یقیناً مدد پہنچ گئی۔ تو یہ ہے طریقہ، جتنے بھی جو ہے آج کی آیا مبارکہ میں ہم نے کیا سیکھا، کیا سمری نکلی، کیا نچوڑ نکلا، کیا ہم نے اس میں جو ہے وہ نالج جو ہے وہ کیا گین کیا، اس میں یہ ہے جتنی بھی تکلیفیں آئیں حق کے راستے سے نہیں ہٹنا، کیونکہ ویسے تو ہر فرقہ کہتا ہے کہ میں حق پہ ہوں، لیکن ہر فرقہ حق پہ نہیں ہے۔ فرقے تب وجود میں آتے ہیں جب تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں، تو اس لیے فرقہ پرستی سے ہٹ کے آپ نے رکنا ہے، تو پھر آپ کو دین کی سمجھ بھی آ جائے گی، اور آپ پھر ہلائے بھی جاؤ۔ یقین بڑی چیز ہے، یقین پہلے وحدت پہ، پھر رسالت پہ، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو امامت کے سلسلے کی دعا مانگی اس امامت پہ،
अंबिया कराम पे, मलाइका पे, यानी ईमान होगा जिसमें आप ईमान की सिफात जो बच्चे याद करके आते हैं मौलवी हजरात से या किसी से भी, तो उसमें आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल कद्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला वल बासे बादल मौत। इसमें सारी चीजें आ गई हैं, यानी अच्छी बुरी तकदीर भी आ गई है और मरना भी आ गया है और मरने के बाद उठना भी आ गया है और मलाइका और सारा मैंने गिनवा दिया है। तो ये चीजें हैं ईमान की, ये सारी चीजें ईमान का हिस्सा हैं। तो हम जो है जब ईमान ले आएंगे तो ऑटोमेटिकली अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी मदद भी फरमाएगा और हम फिरकों से भी बाहर आ जाएंगे और हम कुरान को भी समझ पाएंगे। हमारे ऊपर किसी भी फिरके का लिखा हुआ तर्जमा हो, हमें उसके लिए परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि तर्जमा करने वाला बंदा अगर कुछ तब्दीली भी कर देगा, लेकिन जब आपकी बुनियाद मजबूत होगी ना तो ऊपर आपकी इमारत ईमान की मजबूत रहेगी, फिर आप हिलोगे नहीं। तो ये जो मैंने मजबूत फलों की, जो दरख्त की जान नहीं छोड़ते, उनकी मिसाल दी है, तो आप अपने ईमान के साथ चिमटे रहो और वो ईमान है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम आजम। और खुश हुआ करो, अल्लाह का पैगाम जिन्होंने दिया, सारे अंबिया ने हिस्सा डाला है, हर नबी ने जो है अपनी जान की कुर्बानियां दी हैं, लेकिन हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिर ज़मां होने का शरफ इतना ज्यादा क्यों मिला? क्योंकि आपने अपनी औलाद भी कुर्बान कर दी, घर भी कुर्बान कर दिए, अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, इसलिए आप जो हैं वराउल वरा यानी रुतबे के इत्तेबार से सबसे आला हैं। यहाँ तक कि अल्लाह खुद दरूद जो है वो पढ़ने लग पड़े, यहाँ तक कि पारा नंबर 2 जब हमने शुरू किया तो आप देखिएगा पीछे वीडियो में कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को कितनी अहमियत दी और कहा, है हबीब आप जब नमाज पढ़ते हुए अपना चेहरा आसमान की तरफ करते हैं तो हम देख रहे हैं, पता है कि हमें कि हमारा महबूब जो है इस किबले पे राजी नहीं है, बैतुल मुकद्दस से अब हटना चाह रहे हो, तो लिहाजा आपका चेहरा हम फेर देते हैं, तो लिहाजा आप फेर दीजिए, अपना रुख तब्दील कर लीजिए बैतुल्लाह की तरफ। तो जब भी बैतुल्लाह की तरफ चेहरा करके नमाज पढ़ने लगो तो इस कुरान मजीद की आयत को जरूर याद कर लिया करो कि ये मेरे आका की ख्वाहिश है कि बैतुल्लाह की तरफ मुंह कर लिया जाए, चेहरा फेर लिया जाए। तो आका की ख्वाहिश का याद रखना ही, सोचें ही तो इबादत होती हैं, सोचों से ही तो ईमान शुरू होता है। तो उम्मीद करूंगी कि आपको जरूर अच्छी लगेगी और आप जरूर इससे जो है अपने इबादत का हिस्सा बनाओगे इन बातों को इंशाअल्लाह ताला। और मैं इस दुआ के साथ इजाजत चाहूंगी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है परेशानियां दूर करके सुकून अता फरमाए, बीमारियों से निजात दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।